मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मज़ाहिब के सरदार दीन इस्लाम के पैरोकारों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज से एक टॉपिक शुरू करना चाह रहा हूँ। उसके बारे में बहुत से लोग जानना चाहते हैं और बहुत से लोग बहुत सारी चीज़ें अजीब व गरीब उसके बारे में जानते हैं। तो ये टॉपिक है दज्जाल। दज्जाल कौन है, दज्जाल कहाँ है, दज्जाल कब बरामद होगा, ये सारे जो टॉपिक हैं इसके ऊपर आपसे मैं गुफ्तगू करूंगा और उम्मीद है कि आप सब लोग जो हैं वो इसे बड़े गौर से समाअत करेंगे। अगर आपसे ये मिस हो जाए तो काशी भाई को फ़ोन करके पूछ लीजिएगा। इनकी वेबसाइट पे ये आर्काइव के अंदर ये रहता है, हमारा प्रोग्राम जो है 24 आवर तो रहता ही है। वहां मिस हो जाए तो फिर एक चैनल दोस्त का है व्हाइट स्टोन 786, वहां जाके भी सुन लीजिएगा। चलिए गुफ्तगू को शुरू करते हैं। दज्जाल जो है वो कौन है। सबसे पहले हम हदीस मुबारका, क्योंकि हमारी आदत ये है, आदत क्या कि हमारा तरीका ये है, तरीका क्या कि हम ज़रूरी समझते हैं। मुसलमान जब भी कभी तकरीर करने लगता है, गुफ्तगू शुरू करता है, कुरान मजीद की आयत या हदीस मुबारका को पढ़ता है। मैं हदीस मुबारका का तर्जमा करना चाहूंगा, इसको इब्ने माजा ने नकल किया है। सुनिए, जब से अल्लाह ताला ने ज़ुर्रियत आदम को पैदा किया, दुनिया में कोई फितना दज्जाल के फितने से बड़ा नहीं हुआ। और अल्लाह ने जिस नबी को भी मबूस किए फरमाया, उसने अपनी उम्मत को दज्जाल से डराया। और हुजूर फरमाते हैं, मैं आखिरी नबी हूं और तुम बेहतरीन उम्मत, इसलिए वो ला महला तुम्हारे ही अंदर निकलेगा। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है कि इन्हीं के अंदर आएगा वो। अगर वो मेरी मौजूदगी में निकला तो हर मुसलमान की तरफ से उसका मुकाबला करने वाला मैं हूं, और अगर मेरे बाद निकला तो हर मुसलमान अपना दिफा खुद करेगा। और अल्लाह हर मुसलमान का मुहाफिज व निगहबान होगा। वो शाम और इराक, सीरिया और इराक के दरमियान एक रस्ते पर नमूदार होगा। बस वो दाएं बाएं हर तरफ फसाद फैलाएगा। ऐ अल्लाह के बंदो, तुम उस वक्त साबित कदम रहना, मैं तुम्हारे सामने उसकी वो अलामात बयान किए देता हूं जो मुझसे पहले किसी नबी ने बयान नहीं की। गौर है, समाअत कर रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी अलामात बताने लगे। फरमाते हैं कि पहले किसी नबी ने बयान नहीं की। देखा आपने, 1,23,999 अंबिया की तकरीरों पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर है कि किसी ने अपने ज़ाहिरी दौर के अंदर इसकी अलामात अपनी किसी बयान में बयान नहीं की। तो हुजूर फरमाते हैं कि वो सबसे पहले तो ये दावा करेगा कि मैं नबी हूं, हालांकि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, यानी पैदा नहीं हुआ। फिर यह दावा करेगा कि मैं तुम्हारा रब हूं, मगर उसे देखने वाले को पहली ही नजर में ऐसी 3 चीजें नजर आ जाएंगी जिनसे उसके दावे की तकजीब की जा सकती है। 3 चीजें उसमें क्या नजर आएंगी? हुजूर फरमाते हैं कि पहली क्या है? एक तो यह कि वो आंखों से नजर आ रहा होगा, हालांकि तुम अपने रब को मरने से पहले नहीं देख सकते। पहली चीज क्या है कि एक शख्स दावा करता है कि मैं रब हूं, वो दज्जाल ये आके कहेगा मैं तुम्हारा, पहले तो कहेगा नबी। तो ये तो मुसलमानों को पता है कि हुजूर के बाद कोई नबी पैदा नहीं होता। और दूसरा वो नजर आ रहा है, आप लोगों को वो नजर आ रहा है, तो रब जो है वो नजर नहीं आता। हुजूर फरमाते हैं दूसरी ये कि वो काना होगा, उसकी एक आंख जो है वो बंद। तो हालांकि तुम्हारा रब जो है वो काना नहीं है। तीसरी ये कि उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जो हर मोमिन पढ़ लेगा, खौ वो लिखना जानता हो या ना जानता हो। ये थी एक हदीस मुबारका जिसको मैंने अपना सरनामा एक कलाम बना लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानी हमें बतला दी कि दज्जाल जो है वो आएगा। ये दज्जाल जो है बर वज़ने फ़आल है, मुबालगे का सीगा है। दज्जाल को दज्जाल क्यों कहते हैं, इसका नाम क्या है? ये नाम चूंकि हदीस में नहीं आया, इसलिए हम लोगों को भी मालूम नहीं है। हुजूर जिसका नाम बताते हैं वही हमें पता चलता है। तो कहां गए वो लोग जो अपने इल्म पे भरोसा करते हैं और कई चीजें उनको नहीं आती। आज के दौर में सारे अल्लामा, मुफस्सिर, मुफक्किर, मुहद्दिस, मुकर्रिर, ये सब कुछ जो हैं, ये सब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए इल्म से अपना मकाम जो है वो बना रहे हैं। हुजूर ने दज्जाल का नाम नहीं बताया तो नाम भी नहीं आता। फ़आल के वजन के ऊपर इसको दज्जाल क्यों कहा गया? दजल का एक माना होता है ढांप लेना, लपेट लेना। तो जो अपने झूठ, मुलम्मासाजी, फरेबकारी और अपनी ताकत, अफरादी कुव्वत, फौजी ताकत से हक को ढांप लेगा, उसके लिए यह नाम लिखा गया और उसके अंदर यही सलाहियत होगी। 70,000 तो मुसलमान जो हैं वो भी उसके साथ शामिल हो जाएंगे, उसकी हेल्प करेंगे। ये बात याद रखिए, जब वो निकलेगा ना तो 70,000 मुसलमान और 70,000 यहूदी, ये तो वो लेके चलेगा।
اب اندازہ لگا لیجئے کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ اس کی آرمی کتنی پاورفل ہے. اور دجل کسی نقلی چیز کے اوپر سونے کا پانی چڑھانے کو کہتے ہیں. یہ بھی دجل کا ایک معنی ہے. کیا مطلب؟ کہ نیچے کی چیز سونا نہیں ہے لیکن جو اس کے اوپر چڑھا دیا وہ سونا ہے. بہت سی چیزیں آج کل آپ دیکھتے ہیں بازار سے آپ جاتے ہیں لینے کے لیے تو آپ کو جو زیور ملتا ہے وہ آرٹیفیشل ہوتا, اس کے اوپر کیا ہے سونے کا پانی چڑھا ہوتا, تو نیچے سونا تو نہیں ہے نا. تو یہی حال ہے کہ دجال کیا کرے گا, وہ انسانی حقوق کے نام پر, جمہوریت کے نام پر, معاشی خوشحالی کے نام پر, معاشرتی مساوات کے نام پر, فلاح و بہبود کی خاطر منصوبہ بندی, فن کے نام پر پوری دنیا کو دھوکہ دے گا. آپ دیکھ لیجئے انسانی حقوق کے نام پر کیا کیا جاتا ہے, جمہوریت کے نام پر ملکوں میں کیا ہوتا ہے, معاشی خوشحالی کہے گا کہ معاشی خوشحالی آئے گی تم لوگ جو ہے منصوبہ بندی اختیار کر لو. تو وہ ایک اصل حقیقت جو دھوکہ دہی ہے, جو فریب ہے, اس کے اوپر ملمہ کاری کرے گا بڑے بڑے اچھے لفظوں کی. یہ اس کا فن ہوگا. اب فن کے نام پر آپ دیکھ لیجئے فنون لطیفہ کے نام پر دنیا میں کیا ہوتا ہے, تو وہ یہی کام کرے گا پوری دنیا کے اوپر. فن کے نام کے اوپر ہر ایک کو نچنیا بنا دے گا, ہر ایک کو ڈانسر بنا دے گا فن کے نام کے. یہ فن ہے. تو دجال اکبر کو دجال مسیح بھی کہا گیا ہے. اب آپ سمجھ گئے کہ دجال کو دجال کیوں کہتے ہیں. یہ میں نے صرف مثالیں دی ہیں کہ یعنی دجال جو ہے وہ بری چیزوں کو ڈھانپے گا, اچھی چیزیں اس کے اوپر رکھ دے گا. تو باطل کو جو پھیلائے گا باطل کو, لیکن اس کے اوپر ملمہ کاری کرے گا اچھائی کی. تو اسی دجال کا نام دجال اکبر, یہ جو اس کو دجال اکبر جو آئے گا قرب قیامت جو ہے, اس کو دجال مسیح بھی کہتے ہیں. مسیحی دجال بھی کہا گیا اس کو. اب مسیح تو عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں, تو اس دجال کو مسیح کیوں کہتے ہیں یہ سمجھنا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کو جو مسیح کہتے ہیں وہاں مسیح بمانا ماسح ہے, یعنی بمانا فاعل ہے, یعنی چھونے والا یا سیاحت کرنے والا, چلنے والا. تو عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بیمار کو چھوتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی پاور سے شفا دے دیتے تھے. وہ بس چلتے ہی رہتے تھے. انہوں نے کوئی اپنا کو عالیشان مکان نہیں بنایا, کبھی یہاں قیام کبھی وہاں قیام, اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ یوں ہی سفر پہ ہی رہتے. تو اس لیے بھی ان کو مسیح کہا جاتا ہے. تو لیکن یہ جب ہم تشریح کرتے ہیں کہ مسیح بمانا ماسے ہے اور مسیح بمانا سیاحت کرنے والا ہے, تو یہ تو اس کے اندر بھی ہے. دجال بھی چھوتا ہے اور دجال بھی سیاحت کرے گا. تو پھر فرق کیا ہوا؟ تو سنیے, فرق یہ ہے کہ وہ مسیح عیسیٰ علیہ السلام مسیح الخدا ہیں. ہدا ہاں کے ساتھ, خدا نہیں, ہدا ہیں, ہدایت کے مسیحا ہیں. اور عیسیٰ علیہ السلام مسیح صادق ہیں. اور یہ جو دجال ہے یہ مسیح الدلالہ ہے اور مسیح کاذب ہے. یہ اور دجال کو جو مسیح کہا گیا ہے اس کے کہنے کی ایک بڑی واضح وجہ یہ ہے کہ اس کی ایک آنکھ اور ابرو نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیے کہ جو سب سے بڑی وجہ ہے اس کو بیان کرنے کی, اس کی ایک آنکھ نہیں اور آنکھ کے اوپر ابرو جو ہیں وہ بھی اس کے نہیں. ابن فارس نے یہی معنی بیان کیے ہیں اور یہ معنی بیان کرتے ہوئے ایک حدیث حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کی. وہ حدیث مبارکہ کیا ہے سن لیجئے. وَإِنَّ الدَّجَّالَ مَمْسُوحُ الْعَيْنِ عَلَيْهَا زَفْرَةٌ غَلِيظَةٌ, بلا شبہ دجال مٹی ہوئی آنکھ والا ہے جس پر ایک غلیظ بھدا سا نخونہ یعنی پھلی ہے. وہ گوشت جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے اور آنکھ کو کور کر لیتا ہے. تو حدیث کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ دجال کی ایک آنکھ ہی نہیں بلکہ دونوں آنکھیں عیبدار ہوں گی. بعض حدیث ہم پڑھتے ہیں تو ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی ایک آنکھ نہیں اور بھی جو ہیں دوسری آنکھ بھی ہوگی. تو سن لیجئے, اس میں جو ہے یہ مت سمجھیے کہ حدیث جو ہیں ان میں تعارض آ گیا, نہیں ایسا نہیں ہے. اصل میں اس کی دونوں آنکھیں ہی عیبدار ہوں گی, دونوں آنکھیں. ایک آنکھ جو ہے وہ اس کی بالکل بند اور اس کے ماتھے کے اوپر کاف فا رے جو ہے وہ لکھا ہوگا, اور اس کو مسلمان جو ہے جو سچا مسلمان مومن ہوگا اس کو فوراً سے وہ نظر آ جائے گا. تو یہودیوں کے نزدیک اس کا نام جو ہے کہتے ہیں کہ یہ یبل اس کا نام ہے یا یوبل یا ہبل ہے, لیکن اسلامی اصطلاحات کے اندر اس کے معنی جو ہیں وہ ہوتے ہیں اس کے جو طاغوت ہے. قرآن مجید کے اندر یہ لفظ جو ہے وہ استعمال ہوا ہے. تو دجال جب آئے گا کہاں سے یہ آئے گا اور کب برآمد ہوگا, گفتگو ابھی جاری ہے. اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جیسا ہم آپ کو بتا